इस वक्त डी चौक के ऊपर आप देख सकते हैं एक फैमिली पहुंची है और इस फैमिली से पूछते हैं कि ये क्या करने यहाँ पर पहुंचे हैं और इस बच्चे के जो बैग पे ये इसने जर्सी पहनी हुई है, ये आप देख सकते हैं कैदी नंबर 804 की जर्सी भी पहनी हुई है। जी आप बताएं, आप कहाँ से आए हैं, बताइएगा। लाहौर से। लाहौर से आए हैं, क्या करने आए हैं? जी इमरान खान के लिए सपोर्टर हैं हम, उनके लिए आए हैं कि उन्हें आप पहली फैमिली है जो कि डी चौक पहुंची है। एहतजाज की कॉल कल है, लेकिन आज ही आप लोग पूरी फैमिली के साथ, या आप हस्बैंड हैं इनके? जी जी। तो डर नहीं लग रहा गिरफ्तारियां वरिफ्तारियां? ये देखें, ये हमारे ब्रदर है, भाई हैं ये हमारे, माशाल्लाह। इनसे डरेंगे ये, हम हमें डराएंगे या हम इनको डराएंगे? या भाई हैं हमारे। हम किसी से यहाँ हम दफ़ा 144 नाफिज है इस वक्त रावलपिंडी इस्लामाबाद में। वो एहतजाज हमारा हक है। एहतजाज तो हर इंसान का हक है, जो हम करने आए हैं इस पे तो कोई नहीं रोक सकता ना हमें। एहतजाज तो हर इंसान का हक है। बस बेफिक्र हो जाए, इंशाल्लाह 3 से 4 दिन में सारे मामला हल हो जाएंगे, ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह। इतने पर उम्मीद हैं आप? और उम्मीद है इंशाल्लाह अल्लाह के फजल। किस तरह के मामला हल हो जाएंगे? सब मामला जो आवाम चाहती है, जिस तरह का कोई पाकिस्तान हो उस तरह का पाकिस्तान इंशाल्लाह 3 से 4 दिन में। मतलब आप ये कह रहे हैं खान साहब बाहर आ रहे हैं? इंशाल्लाह अल्लाह अच्छा, के फजल से। आप ये बेटे हैं आपके? जी जी बेटे को भी साथ ले आए हैं? जी बेटे, छोटा बेटा भी है 5 साल का माशाल्लाह। वो भी साथ है? जी जी। बच्चों के स्कूल ऑन है, बच्चों के एग्जाम ने का कोई बात नहीं, एग्जाम्स फिर हो जाएंगे तो खान साहब के लिए बाहर निकलेंगे। अच्छा ये बताएं कि जैसा कि मैंने कहा कि गिरफ्तारियों का भी खदशा है, तो आप लोग किस उम्मीद के साथ यहाँ पर पहुँचे हैं? उम्मीद इंशाल्लाह अल्लाह ताला की ज़ात बेहतर करेगी। इंशाल्लाह 3-4 दिन में सब मामला हल हो जाएंगे इंशाल्लाह। बड़े पूरी उम्मीद है हम लोग, और कोई ऐसा मसला नहीं। गिरफ्तारियाँ पहले कौन सा नहीं हुई हैं, अब हो जाएंगी तो क्या हो जाएगा, गिरफ्तारियों से कोई नहीं। आप पूरी फैमिली के साथ, अपने हस्बैंड और बेटे के साथ, और 5 साल का बेटा भी आपका है, तो क्या वजह है खान साहब को क्यों आप लोग लाइक करते हैं? खान साहब बस वो अवाम के लिए हैं, अवाम के बारे में सोचते हैं, अब जो पाकिस्तान के लिए अच्छा सोचते हैं। इतने सालों से ये जो चोर डाकू लगे हुए हैं, वो आता है वो खा जाता है, वो आता है वो खा जाता है। जी काम कर रहे हैं तो खाते हैं तो काम भी तो करते हैं ना। वो खान साहब जो हैं वो कहते हैं कि अब जो अवाम के लिए बेहतर है वो होना चाहिए। अच्छा बेटा, आप क्या कहना चाहोगे? आपने तो कैदी नंबर 804 की जर्सी भी पहनी हुई है, आप क्या करने आए हो यहाँ पे? मैं जलसे में आया हूँ। जलसा तो कल है, आज देखने आए यहाँ के मुनाज़र जो लोग आए हैं कि नहीं। खान अच्छे लगते हैं आपको? हाँ जी। क्या वजह है? वो लोगों के बारे में सोचते हैं, सबके बारे में। अच्छा ये बताइएगा कि आप अपनी वाइफ और अपने बेटे के साथ यहाँ पर मौजूद हैं, तो सर्दी बहुत है, बीमार भी हो सकते हैं, तो क्या खान साहब के लिए आप लोग क्या कर सकते हैं? आप थोड़ा कोई सर्दी नहीं है, कोई गर्मी नहीं है, कोई बीमारी नहीं है, कोई बहाना नहीं है। अच्छा, बस खान है तो सब कुछ है, खान नहीं है तो कुछ भी नहीं है। इतना जज्बा? इतना जल्दी बीमारी, ये रात को ठंडक, और ये अगर बारिश हो जाए? ये बहुत मामूली चीज़ें हैं, बहुत माइनर चीज़ें हैं। ये बहुत माइनर चीज़ें हैं, खान के सामने ये कुछ चीज़ नहीं मैंने नहीं रखती। पिछले मरतबा जो एहतजाज हुआ था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, वो तो कामयाब नहीं हुआ था, लीडरशिप यहाँ तक नहीं पहुँची थी। तो आपको क्या लगता है कि आपके हौसले टूटे हुए हैं, इस मरतबा भी यही होगा? अब खान की कॉल है, हम खान की कॉल पे आए हैं। हम किसी लीडर को नहीं जानते, कोई वज़ीर आला है, चाहे वो गवर्नर है, वो वज़ीर आज़म है, हम किसी को नहीं जानते, हम खान को जानते हैं। तो इस वक्त सीनियर सहाफ़ी महविश कमास मेरे साथ मौजूद है। महविश, आप दिन से यहाँ पर डी चौक में मौजूद हैं, क्या फ़र्क लग रहा है? पिछले हमने देखा कि लॉन्ग मार्चेस हुए, धरने हुए, अब की बार जो लॉन्ग मार्च होने जा रहा है, सूरत हाल आपके सामने है, क्या ये लॉन्ग मार्च कामयाब हो सकेगा? आप तमाम तर चीज़ों को देख भी रही हैं, और अब आपने पूरा दिन देखा कि किस तरीके से यहाँ पर सिक्योरिटी के इंतज़ामात, कंटेनर्स लगाए गए हैं, तो क्या एक कामयाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लॉन्ग मार्च या धरना देने में कामयाब हो सकेगी? देखिए, अगर कामयाबी के बारे में बात करूं तो ये तब पता चलेगा जब खैबर पख्तूनख्वा से काफ़िला जो है वो पंजाब की तरफ बढ़ेगा। इससे पहले भी हमने देखा कि खैबर पख्तूनख्वा से काफ़िला जो है पंजाब की तरफ बढ़ा, इस्लामाबाद आया, लेकिन अचानक से वो गायब हो गया था। आपको भी पता है, हम सबको पता है। तो अगर ये सीन ना हो तो ये लॉन्ग मार्च या ये एहतजाज धरना जो भी है वो कामयाब हो सकता है, अगर ये लोग वापस ना चले जाएँ, अगर सब के सब इस्लामाबाद आ जाए। लेकिन जो तैयारियाँ मैं देख रही हूँ, इस बार
40,000 کے قریب نفری اسلام آباد میں موجود ہے، جس میں سے 19,000 پنجاب پولیس ہے، سندھ سے آئی ہے، کشمیر سے آئی ہے، FC 9,000 کے قریب یہاں اسلام آباد میں موجود ہے۔ تو اتنی بڑی تعداد میں یہاں پر نفری کا ہونا اور پھر ان کی جو تیاریاں ہیں، تو اس سے یہی لگ رہا ہے کہ یہ لوگ تیار ہیں کسی طریقے بھی کوئی بھی احتجاج ہوگا اس سے نمٹنے کے لیے۔ اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ لوگ پہنچ پاتے یا نہیں، لیکن اگر صرف مجھے اس بات پہ تھوڑی سی حیرانگی ہوتی ہے کہ سارے جو قافلہ ہے وہ خیبر پختونخوا سے ہی کیوں آتا ہے؟ تحریک انصاف کے سپورٹرز پورے پاکستان میں ہیں، پنجاب سے کیوں کوئی نہیں آتا، اتنی بڑی تعداد میں نہیں آتا جتنی ضرورت ہے، صرف KPK سے ہی کیوں آتے ہیں؟ اور اکثر خوف ان کو KPK والوں سے ہی ہوتا ہے کہ KPK سے اتنا بڑا قافلہ آئے گا تو جو میدان جنگ ہوگا وہ اٹک کا مقام ہوگا، اور وہاں پر آلریڈی رینجرز جو ہے وہ تعینات ہو گئے ہیں، کنٹینرز لگ گئے ہیں، تمام روڈ آپ نے دیکھا GT روڈ بند ہے، موٹر وے بند کر دیا ہے کیونکہ وہاں پر کام ہو رہا ہے۔ مجھے لگتا ہے ان کو ابھی کام یاد آیا کہ کام شام کرنا چاہیے، موٹر وے کو ٹھیک کرنا چاہیے، تو ابھی لیکن تحریک انصاف نے یہ کہا ہے کہ ہم اس بار احتجاج جو کریں گے وہ سرپرائز ہوگا اسلام آباد کی پولیس کو، اسلام آباد کی انتظامیہ کے لیے۔ تو احتجاج کیا ہوگا یہ تو تب پتہ چلے گا جب یہ لوگ یہاں پر پہنچ جائیں۔ اچھا مہوش، آپ نے کہا کہ حکومت کی تیاری بہت زیادہ ہے اب کی بار، لیکن دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف بھی بہت زیادہ چارجڈ ہے، ان کے کارکنان، اور وہ بھی بہت تیاری کے ساتھ آ رہے ہیں اب کی بار۔ تو ان کی تیاریوں کو، پاکستان تحریک انصاف کی تیاریوں کو دیکھ کر کیا لگ رہا ہے آپ کو؟ کیا واقعی ایک کامیاب پروٹیسٹ کر پائیں گے؟ وہ جو مطالبات ہیں ان کے کیا منوا پائیں گے؟ ان کی تیاریوں کو دیکھ کر کیا لگ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیے تیاریاں تو میں جس طرح دیکھ رہی ہوں مجھے تھوڑی خاموشی لگ رہی ہے ان کی طرف سے، اور مجھے نہیں پتہ کہ اس طرح کیوں ہیں، کیونکہ پہلے ہم دیکھتے تھے کہ کنٹینر سچ رہے، گاڑیاں تیار ہو رہی ہے، اس طرح فی الحال مجھے کچھ چیزیں سمجھ نہیں آ رہی کہ کیوں اس طرح چیزیں سامنے نہیں آ رہی۔ شاید وہیں سرپرائز کی بات ہے، یہ لوگ سرپرائز کرنا چاہتے ہیں، لیکن ابھی میں ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی کہ ایک قافلہ جو ہے وہ ثوابی کے مقام پہ پہنچ گیا، تو یہ نہیں، مجھے لگتا ہے کہ اس بار کوئی پلاننگ ہوئی ہے انہوں نے، اور وہ پلاننگ جو ہے یہ لوگ سامنے نہیں لانا چاہ رہے، لیکن جب انہوں نے کہا کہ سرپرائز دیں گے اور تمام راستے بند ہیں تو یہ سرپرائز کیسے دیں گے؟ کچھ راستے مجھے لگتا ہے ابھی بھی کچھ راستے اس طرح ہے کہ تحریک انصاف کے لوگ وہاں آ سکتے ہیں اس راستے سے۔ اگر آپ کو یاد ہو، میں آپ کو ایک ہنٹ دے دیتی ہوں، علی امین گنڈا پور نے کہا تھا کہ میں کہیں چڑھ کر گیا اور وہاں سے 12 اضلاع پار کر کے میں یہاں پر پہنچا، تو مجھے لگتا ہے کہ اس بار علی امین گنڈا پور کو شاید وہ راستہ یاد ہو تو وہ ان راستوں سے جو ہے وہ اسلام آباد انٹر ہو جائے، کیونکہ میں صبح وہاں سے آئی ہوں، وہ راستہ بند نہیں ہے، نہ وہاں پر کنٹینرز ہیں نہ کچھ اور ہے، کیونکہ وہاں پر گاؤں وغیرہ ہے تو لوگوں کا آنا جانا لگا رہتا ہے۔ اچھا مہوش، شیر افضل مروت کو اسلام آباد کی ذمہ داریاں سونپی گئی ہیں، کیا ان سے ایکسپیکٹ کر رہی ہیں آپ؟ لگتا ہے کہ ان سے جو امیدیں ہیں کارکنان کی یا PTI کی اس پر پورا اتریں گے؟ دیکھیں اس سے پہلے جو 2 احتجاج ہم نے دیکھا وہاں پر شیر افضل مروت غائب تھے کیونکہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، وہ بیمار تھے، لیکن اس بار انہوں نے خود کہہ دیا ہے کہ اس بار احتجاج میں لیڈ کروں گا، اور احتجاج جو ہوگا وہ ہسٹری میں اس طرح کسی نے نہیں کیا ہوگا، تو ان سے امید اگر ہم یہ لگائے تو وہ کوئی ادھر ادھر نہیں جائے گی، کیونکہ وہ جو کہتے ہیں وہ کر پاتے ہیں۔ شیر افضل مروت اپنے باتوں پہ ہمیشہ قائم رہتے ہیں، تو ڈیفینیٹلی ان کے اتنے زیادہ سپورٹرز ہیں، اور پھر اگر وہ مروت جو کمیونٹی ہے ان کو اگر کہہ دے تو ضرور ان کے ساتھ لوگ آئیں گے اور بہت بڑی تعداد میں آئیں گے۔ اور دوسری بات یہ کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ سارے MNAs MPs اس وقت KPK میں ہیں، لیکن شیر افضل مروت اور کچھ MNAs جو ہے وہ یہاں پر اس وقت موجود ہیں، تو اگر وہ احتجاج لیڈ کرے، راولپنڈی اور اسلام آباد سے عوام کو نکالے، تو مجھے لگتا ہے ان لوگوں کے لیے یہی لوگ کافی ہے، نہ بجائے یہ کہ پنجاب اور KPK سے لوگ آئے، کیونکہ اتنے لوگ یہاں پر ہے تحریک انصاف کے سپورٹرز۔